गुड मॉर्निंग, सलाम, सुबह बख़ैर। आज एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। तकरीबन 20-21 साल पहले मुलाज़मत की वजह से मुझे साउथ कोरिया में रहने का मौका मिला। तो वहाँ मैं छुट्टी के दिनों में छुट्टी ले लेता कभी और घूमता फिरता। तो वहाँ पे गार है, ईस्ट कोस्ट के इलाके में, उसको एक छोटा सा टाउन है, समचुक कहते हैं। सोल सिटी से तकरीबन 5 घंटे की ड्राइव है। मैंने वो गार देखने का फ़ैसला किया क्योंकि उस गार में वो एक बड़ी टूरिस्ट अट्रैक्शन है, लोग जाते हैं छुट्टी के दिनों में। बहुत बड़ा गार है वो, तकरीबन एशिया में मेरा ख़्याल है दूसरा सबसे बड़ा गार है। वो इतना बड़ा है कि अंदर जाके जब आप वापस आते हैं सिर्फ चक्कर लगा के अंदर का 2 घंटे लगते हैं। तो अब आप खुद अंदाज़ा करें वो कितना बड़ा है। तो मैं वहाँ गया और वीक डेज़ में गया मैं ताकि कोई रश ना हो और मैं देख सकूँ। सर्दियाँ शुरू हो चुकी थी और बर्फ़बारी शुरू नहीं हुई थी। साउथ कोरिया में रहने वाले जानते हैं कि जो पाकिस्तानी रह चुके हैं साउथ कोरिया में, वो जानते हैं कि साउथ कोरिया में शदीद ठंड पड़ती है। बहरहाल मैं वहाँ गया और ज़ाहिर है कि मुझे देर हो गई थी। वीक डेज़ में गया था तो वहाँ पे कोई भी नहीं था, सिर्फ एक आदमी बाहर खड़ा था। बस स्टॉप पे भी कोई नहीं था, वहाँ सिर्फ लोकल बसें चलती थीं। अच्छा, मुझे कोई ज़ुबान का बड़ा मसला था क्योंकि मैं कोरियन नहीं बोल सकता था। मैं आम तौर पे कोरियन इंग्लिश नहीं बोलते और नई नस्ल सीख गई है इंग्लिश, बट मेरी नस्ल के जो लोग हैं वो नहीं बोल सकते। तो बहरहाल मैंने उस गार का विज़िट किया। टिकट काउंटर पे एक आदमी खड़ा था, उससे टिकट लेके अंदर गया। 2 घंटे के बाद वापस आया तो टिकट काउंटर बंद हो चुका है। तकरीबन 4 बजे का, 4:15 का टाइम था शाम के। अंधेरा भी होने लगा था, सर्दी भी बहुत हो गई थी। अब मैं वापस तकरीबन मुझे 15-20 मिनट लगे बस स्टॉप पे आए तो वहाँ पे आसपास दूर दूर तक कोई नहीं था। पहाड़ों में कोई आपको नज़र नहीं आता, कोई सिविलाइजेशन नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ बस स्टॉप बना हुआ है पहाड़ों में। तो वहाँ पे बस स्टॉप के सामने एक छोटी सी दुकान थी, जनरल स्टोर था जिसपे खाने पीने की चीज़ें मिलती थी। मैंने वहाँ से पानी की 1-2 बोतलें ख़रीदी ताकि उनसे बस का पूछ लूँ वक्त क्या है। वहाँ पे एक पूरी फैमिली थी जो चला रही थी वो छोटा सा जनरल स्टोर। अब उनमें सिर्फ पूरी फैमिली में हस्बैंड और वाइफ में कोई भी इंग्लिश नहीं बोलता था। एक बच्ची थी 12-13 साल की, वो बोल सकती थी। उसने मुझसे कहा कि यहाँ पे वीक डेज़ में सिर्फ 2 बसें आती हैं, एक सुबह के वक्त, एक शाम के वक्त। शाम की बस 4 बजे यहाँ से वापस चली जाती है समचुक। अब यहाँ कोई बस नहीं आएगी, तुमने अपनी बस मिस कर दी है। अब मैं वहाँ अंधेरे में, अंधेरा भी होने लगा है और सर्दी जो है वो 0 डिग्री पे टेम्परेचर हो चुका है। मैं यहाँ सोच रहा हूँ कि अब यहाँ जो तकरीबन बस में 45 मिनट का तकरीबन रास्ता है, मैं कैसे जाऊँगा? पैदल चलूँगा तो मुझे कितने घंटे लगेंगे समचुक तक जाने के लिए? तो मैं बड़ा परेशान खड़ा हूँ वहाँ पे कि क्या करूँ, यहाँ दूर दूर तक कोई भी नहीं। अच्छा, वो फैमिली भी अपना स्टोर बंद करके जाने की तैयारी कर रही थी, तो वो बच्ची अपने बाप से कुछ बात करती रही। मेरी समझ में नहीं आया क्या ये लोग बात कर रहे हैं आपस में। उसके बाद बच्ची ने मुझसे कहा कि ये मेरा जो वालिद है ना, ये तुम्हें छोड़ देंगे समचुक तक। उसने अपनी आदमी ने, जो मेरी एक ज़ुबान नहीं बोलता था, एक लफ्ज़ मेरी ज़ुबान का, मेरा हम मज़हब नहीं था, मेरा हम वतन नहीं था, उसने मुझे अपनी गाड़ी में समचुक टाउन में एक छोड़ा, बिल्कुल शहर के बीच में। कहने लगा यहाँ तुम, इशारे से मुझे कहा कि तुम यहाँ अपने होटल में सो सकते हो, सुबह तुम फिर सोल चले जाना। मैंने उसे पैसे देने की कोशिश की, उसने साफ मना कर दिया। कहने लगा मुझे कोई पैसे नहीं चाहिए, थैंक यू, और वो चला गया। वो मकसद, जिस आदमी से मेरा कोई रिश्ता नहीं था, ना मज़हब का, ना ज़ुबान का, ना मुल्क का, उसने मुझे, मेरी वजह से उसने 1 घंटे से ज़्यादा ड्राइव की, मुझे पौने घंटे की ड्राइव करके उसने मुझे छोड़ा, फिर उसे पौने घंटे की ड्राइव करके वापस अपनी फैमिली को लेने गया। ये मेरे साथ हुआ साउथ कोरिया। अच्छा, अब ये मरी का वाक़या आप देख लें कि इन मरी के लोगों ने अपने हम वतन, हम ज़ुबान और हम मज़हब लोगों के साथ क्या सलूक किया। लोग सर्दी से, कार्बन मोनोऑक्साइड से अपनी गाड़ियों में मर गए, कोई पूछने वाला नहीं, और यहाँ पे कोई कुछ नहीं करेगा। जो सरकारी इदारे ज़िम्मेदार हैं, जो नेचुरल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, जो
نیشنل لیول کے اور پروونشل لیول کے جو ادارے ہیں، جو ضلعی انتظامیہ، کسی کے خلاف کچھ بھی نہیں ہوگا، مجھے اس بات کا 100% یقین ہے، کیونکہ پاکستان میں پہلے بھی کبھی کچھ نہیں ہوا۔ میں ایک بات آپ کو بتاؤں، جیسے عمران خان صاحب نے اپنے حکومت میں آنے سے پہلے یہ بات کہی تھی کہ ساؤتھ کوریا میں ایک کروز شپ ڈوب گیا تھا تو ساؤتھ کوریا کے وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ تو یہ ہوتی ہے اخلاقیات، یہ ہوتا ہے نظام حکومت، یہ ہوتا ہے انداز حکمرانی۔ یہ باتیں عمران خان صاحب نے کی تھی جو یوٹیوب پہ ابھی بھی موجود ہیں۔ اب ان کی حکومت میں کتنے حادثے ہو چکے، ان کے کسی ایک وزیر نے بھی استعفیٰ نہیں دیا، بلکہ جو سرکاری ادارے جو ذمہ دار ہیں ان کے خلاف بھی کبھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ مری میں یہ برف باری پہلی مرتبہ نہیں ہوئی، ہر سال ایسی ہوتی ہے، بلکہ ان مسلیوں نے اور جتنے بھی یہ مالشی ہیں انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جی لوگ کیوں جاتے ہیں، جو خراب موسم میں کیوں جاتے ہیں، وہ بھائی برف باری دیکھنے، برف باری کے ہی موسم میں لوگ جائیں گے، اور یہ مری کوئی دنیا سے باہر نہیں ہے۔ اب تو مری اور اسلام آباد کے درمیان تو جنگل بھی ختم ہو گیا، ہر جگہ لوگ نظر آتے ہیں۔ تو وہ شہروں کے بیچ میں وہ لوگ جو تھے وہ مر گئے اور انہیں بچانے کوئی نہیں آیا، بچے اپنی ماؤں کی گود میں ہلاک ہوئے۔ اور مری کے لوگوں کی اکثریت کی میں بات کر رہا ہوں، اکثریت کا روزگار ٹورزم سے وابستہ ہے، اور جن لوگوں کی وجہ سے مقصد ٹورسٹ آتے ہیں، ٹورسٹ کی وجہ سے ان کا روزگار چلتا ہے، ان کے ساتھ ان کے رویے انتہائی برے رویے ہیں۔ مقصد یہ لوگوں کو لوٹتے ہیں، لوگوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں۔ پاکستان کے لوگوں کے اندر اگر ذرا سی بھی اب غیرت ہے، ذرا سی بھی سمجھ ہے، تو انہیں چاہیے کہ ان بے غیرت لوگوں کا، مری کے لوگوں کا بائیکاٹ کریں، کوئی مری نہ جائے۔ 5 سال کوئی مری نہیں گیا نا، ان کی پراپرٹی کی ویلیوز نیچے آ جائیں گی، اور یہ سب مری سے اپنے گھر کاروبار بیچ کے مری چھوڑ کے نکل جائیں گے۔ 5 سال تک بالکل بائیکاٹ کیا جائے۔ میرا اپنا یہ خیال ہے پاکستان کے لوگ بائیکاٹ کر دیں مری کا، کیونکہ میں نے اپنی زندگی میں 30 سے زیادہ ممالک میں نے دیکھے ہیں، میں نے خود، مجھے کیونکہ شوق ہے سفر کرنے کا، 30 سے زیادہ ممالک میں نے دیکھے ہیں۔ میں نے دنیا میں کسی جگہ غریب ترین ممالک میں گیا ہوں، امیر ملکوں میں بھی گیا ہوں، لیکن میں نے ایسی لوٹ مار اور بے غیرتی اور لالچ اور اتنے برے رویے میں نے کہیں نہیں دیکھے جتنے میں نے مری میں دیکھے ہیں۔ اور یہ مقصد اب اس سے زیادہ اور کیا ہوگا؟ یہ مری کے نوجوان یہ خود سڑکوں پہ برف پھینکتے ہیں، اور جو ٹائروں پہ چڑھانے کی چین ہے وہ لے کے بیٹھ جاتے ہیں 4-4 5-5 کے گروپ میں، کہ جب کوئی گاڑی پھنس جاتی ہے تو یہ خوش ہوتے ہیں، پھر اس سے پیسے مانگتے ہیں۔ مقصد لوٹ مار کا ایک ایسا بازار گرم ہے جسے سب واقف ہیں، پولیس والے بھی جانتے ہیں، ضلعی انتظامیہ، ہر آدمی جانتا ہے وہاں کیا ہو رہا ہے، لیکن کیونکہ وہ سب اس کام میں شامل ہیں۔ پاکستان کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ بالکل بائیکاٹ کریں مری کا، کوئی بھی مری نہ جائے۔ 5 سال تک آپ بائیکاٹ کریں مری کا، مری کے لوگ جو ہے نا وہ خود مری چھوڑ کے چلے جائیں گے، کیونکہ ان مری میں اور ہے کیا، سارا ان کا روزگار جو ہے، مری کے لوگوں کی اکثریت جو ہے وہ ریسٹورانٹ، ہوٹل اور دکانیں چلاتی ہے، اور وہ سب روزگار چلتا سیاحوں کے اوپر ہے۔ لیکن ان لوگوں نے اپنے ہی ہم مذہب، ہم وطن اور ہم زبان لوگوں کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے کہ وہ لوگ مر گئے وہاں پہ۔ انہیں صرف پیسہ چاہیے، 5,000 جس کمرے کا کرایہ ہے اس کے 50,000 مانگ رہے ہیں، اور جنہوں نے 4-5 دن کی بکنگ کروائی تھی ان سب کو کہا جی نکلو یہاں سے، ہاں آپ کی بکنگ کینسل، آپ رہ لیے، اب آپ نکلیں، تاکہ یہ دوسرے لوگوں سے 50,000 وصول کریں۔ مقصد بے غیرتی کی انتہا ہے یار، کوئی ان لوگوں کا دین دھرم صرف پیسہ ہے۔ تو پاکستان کے لوگوں کو چاہیے کہ بائیکاٹ کریں مری کا، بالکل کوئی نہ جائے مری۔ 5 سال مری کے لوگ خود مری چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ یہ میری آپ سے درخواست ہے۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔